बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका नसार। नाजरीन, आज का दिन सियासी तौर पर ऐसे उतार चढ़ाव का था कि ऐसा लग रहा था कि सियासी रोलर कोस्टर में बैठी हुई है सारी अवाम, और कभी ऊपर कभी नीचे हिचकोले खा रही है पाकिस्तान की सियासत इस वक्त। आज कौमी असम्बली का इजलास हुआ, उसके अंदर इजाज़त दे दी गई टू प्रेजेंट द वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, और उसके बाद फिर 3 दिन का गैप दिया गया। 3 दिन के गैप के बाद 31 मार्च को इसके ऊपर डिबेट होगी, और तवक्को ये की जा रही है कि उसी दिन वोट नहीं होगा, वोट 1-2 दिन की डिबेट के बाद होगा। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तान के आईन और कानून के मुताबिक जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को आपने अलाउ कर दिया तो 3 दिन से पहले नहीं और 7 दिन के बाद नहीं, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ऊपर वोटिंग नहीं होनी चाहिए। यानी 3 से 7 दिन के दरमियान ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होगा, और वजीर आजम साहब का जो आने वाला वक्त है, या इख्तदार की कुर्सी पर बराजमान रहेंगे या वो उनको उठना पड़ेगा उस कुर्सी से, ये चीज़ डिसाइड होगी। फिलहाल अपोजिशन और हुकूमत दोनों ही 50-50 पर चल रही है, इसलिए क्योंकि आज हुकूमत ने भी एक छक्का मारा और अपोजिशन ने भी एक छक्का मारा। बड़े अरसे से इत्तेहादी न्यूट्रल पॉलिसी पर चल रहे थे, वेट एंड वॉच की पॉलिसी पर चल रहे थे। इस बात का इंतजार हो रहा था कि या तो कहीं से कोई सिग्नल आ जाए, लेकिन सिग्नल आजकल बड़े वीक हुए हैं, वीआईपी मूवमेंट बहुत ज्यादा है, या इंतजार हो रहा था कि किसी ना किसी तरीके से कोई ऐसी ऑफर आ जाए जिसको हम ना कर ही ना सके। PMLQ, MQM और BAP पार्टी, बलोचिस्तान अवामी पार्टी के जो साइड्स हैं, जो आर या पार होने वाली सूरत हाल है, वो बड़ी ज़रूरी थी, और आज 2 जमातों ने आर या पार कर लिया है। बलोचिस्तान अवामी पार्टी ने अपोजिशन के साथ मिलकर, तमाम अपोजिशन के लीडरान के साथ बैठकर एक बड़ी इंपॉर्टेंट प्रेस कॉन्फ्रेंस की अभी प्रोग्राम शुरू होने से कुछ देर पहले तक, और उसके अंदर ऐलान किया है कि वो अपोजिशन के साथ मौजूद होंगे, वोट करेंगे। माजी में जो हुआ उसका सवाल करने पे भी वो मक्सी साहब को मामला गरां गुजर रहा था, लेकिन दूसरी तरफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ने कल के जलसे के बाद, जो एक बहुत बड़ा जलसा था इस्लामाबाद के अंदर, उसके बाद आज ये काम किया कि बनी गाला के अंदर परवेज़ इलाही साहब को बुलाया और मुलाकात की। इस मुलाकात के अंदर और भी बहुत सारे PMLQ के लीडरान थे, और उन्होंने CM-शिप की ऑफर की। वो CM-शिप की ऑफर की खबर आई, तारिक बशीर चीमा साहब ने रिजाइन कर दिया। उससे ऐसा मालूम हुआ कि PMLQ के अंदर भी कोई फूट पड़ गई है, या कोई गड़बड़ चल रही है, या डिफरेंस ऑफ ओपिनियन इतना ज्यादा है कि एक MNA, जो 5 हैं, उनके एक MNA तो वैसे ही गायब होते हुए नजर आ रहे हैं। बट PMLQ एक जमात की हैसियत से पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के साथ खड़ी है, और जो इतने अरसे से ये सस्पेंस चल रहा था वो सस्पेंस टूटा है। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये है कि अब अपोजिशन के पास BAP के 4 मेंबरान को ऐड कर लें, शाहजैन बुगटी साहब को ऐड कर लें, तो 162 + 5 हो गया, ये हमारे पास हो गया 168। अगर तारिक बशीर चीमा साहब को मनाने में PMLQ नाकाम रहती है तो ये 169 रह जाता है। अभी इसके अंदर वो मेंबरान नहीं मौजूद जो कि अपने पार्टी के मुनहरिफ हो चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुनहरिफ हो चुके हैं, तो 4 या 3 मेंबरान की अपोजिशन को 172 का नंबर पूरा करने के लिए ज़रूरत होगी। और इसके साथ साथ हुकूमत की तरफ जाएं तो हुकूमत के पास भी अभी 10 बजे रात को तकरीबन मुलाकात होगी MQM के साथ, और ये MQM के साथ मुलाकात के अंदर भी हुकूमत, जो कि पहले मुलाकातों के अंदर हाल अहवाल तो करती रही, लेकिन ये रिक्वेस्ट नहीं करती रही कि आप जो है हम लोगों को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के दिन हमें वोट दीजिएगा, या प्राइम मिनिस्टर की फेवर में वोट दीजिएगा, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन को वोट मत दीजिएगा। तो ऐसी बात से जो है वो कोई डिमांड नहीं की थी, अब डिमांड कर दी है। सो नाउ इज एन इंटरेस्टिंग गेम। अच्छा, अब तक पाकिस्तान के अंदर 3 वज़राए आज़म के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन आ चुकी है। नवंबर 1989 के अंदर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के खिलाफ ये मोशन आई थी, 12 वोटों से नाकाम रही थी। उसके बाद शौकत अजीज साहब का दौर आता है 2006 के अंदर, उनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया, 33 वोटों से नाकाम रही, और अब वजीर आजम इमरान खान तीसरे वजीर आजम है जिनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आई है। PMLQ की मुलाकातें पिछले अरसे में ये अनाउंस करने से पहले कि वो किसके साथ होंगे, आलम बरज़ख से कब निकलेंगे, उससे पहले बड़ी मुलाकातें होती रहीं। फरवरी से मामला चल रहा है, और पसे पर्दा जो है वो फरवरी से पहले भी बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं। 13 फरवरी को शहबाज शरीफ साहब चौधरी बरादरान साहिबान जो है उनके साथ मुलाकात करने गए। फिर 1 मार्च को इमरान खान साहब ने चौधरी बरादरान
से मुलाकात की, लेकिन इस मुलाकात के अंदर उन्होंने कोई रिक्वेस्ट नहीं की कि हम लोगों को वोट दें। 8 मार्च को मौलाना फजल रहमान साहब चौधरी बरादरान से मुलाकात करते हैं और 9 मार्च को आसिफ जरदारी साहब की चौधरी परवेज़ इलाही साहब से और शुजात हुसैन साहब से मुलाकात होती है। यहाँ मामला नहीं रुकता। अब ये जो पिछले कुछ अरसे है, 26 मार्च 27 मार्च और इसके दौरान इतनी सारी मुलाकातें हुई हैं, यानी पिछले हफ्ते के दौरान कि वो अनगिनत हो जाती हैं। तो मुलाकातें तो बेशुमार हुई हैं और अब उसका रिजल्ट ये आया। अब MQM ने जो है वो बेड़ा पार कराना या हुकूमत को, या फिर उनकी नैया को बेसिकली डुबोना है। सो देयर इज सो मच हैपनिंग इन द पॉलिटिक्स। क्या चल रहा है इस हवाले से मेरे मेहमानान का मैं तारुफ करवा दूं। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से अहमद जवाद साहब मौजूद हैं हमारे साथ। अहमद जवाद साहब खान साहब के बड़े करीबी साथी रहे हैं, लेकिन अब वो PMLN का हिस्सा हैं। कुछ नाराज़गियाँ, कुछ कशीदगियाँ उससे पहले भी हम लोग पहले के किसी शो में डिस्कस कर चुके हैं। अमजद अली नियाज़ी साहब पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से हमारे साथ मौजूद हैं। अमजद अली नियाज़ी साहब अक्सर औक़ात स्पीकर का किरदार अदा करते हैं, स्पीकर का किरदार इस वक्त बड़ा मुश्किल हुआ है। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब JUI से हमारे साथ मौजूद होंगे और हसन मुर्तज़ा साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। तो अपोजिशन इस वक्त बड़ी तगोदो कर रही है। अहमद जवाद साहब, स्टार्टिंग फ्रॉम द स्टूडियो इन इटसेल्फ, ये आप लोगों को धचका नहीं लगा जब PMLQ ने ये कहा कि हम लोग हुकूमत के साथ होंगे, इंस्टेड ऑफ ये कि वो आपके साथ होते, जबकि उम्मीदें और आस तो अपोजिशन को भी बड़ी लगाई थी? नहीं अनीका, मैं समझता हूँ कि आज की तारीख में अपोजिशन की पोजीशन मजबूत से मजबूत तर हुई है, और वो आपने ख़ुद ही स्टेटिस्टिक्स जो हैं वो बयान कर दिए थे कि 161 में थे तो आज तहरीक अदम-ए-एतमाद कामयाबी से पेश कर दी पार्लियामेंट में, और उसके बाद अब जो शाहज़ैन बुख्ती और उसके बाद बशीर चीमा साहब और फिर 4 अरकान जो हैं बाप के, ये करके तो 168 पे तो ये बैठे हुए हैं। और फिर जो 25-30 मुनर्रिफ अरकान हैं PTI के, उनके बारे में मैं आपको ये कह सकता हूँ कि 90% जो हैं वो वहीं पे रहेंगे जहाँ पे वो गए हैं। But the government says अहमद जवाद साहब कि 10 तो उनके पास वापस चले गए हैं, तो आप लोगों के पास कितना आसान है उन 10 को ला के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें? कितना आसान है हुकूमत के लिए? नहीं, लेकिन चलें हमारे लिए आज वो नेशनल असेंबली के अंदर भी मौजूद नहीं था। आप नहीं, थे वो आई नहीं थे जी, वो तो आज के लिए रिक्वायर्ड ही नहीं है। अच्छा। वो तो रिक्वायर्ड है अदम-ए-एतमाद वाले दिन, जिस दिन ये रेजोल्यूशन वहाँ पे नहीं, लेकिन वोटिंग होगी। आर या पार करने के लिए भी नहीं आए वो आप लोगों के साथ? जरूरत नहीं थी आज तो जरूरत नहीं थी ना। जिस दिन वोटिंग हमने करनी है उस दिन वो आएंगे। तो ये तो ऑलरेडी 172 से आगे जाके 180 प्लस पे हो चुका हुआ है। उसमें अगर 4 अरकान काफली के निकल भी जाएं, लेकिन मेरा अपना ये ख्याल है, मैं आपको ये भी आज बता दूं कि काफ लीग की तरफ से अभी तक कोई ऐसा क्लियर कट ऐलान नहीं हुआ। मोहनस अलाई साहब ने माजी में भी इस किस्म के ऐलानात किए थे, लेकिन जब फिर वो बड़े बैठते हैं आपस में तो उसके बाद नतीजा कुछ और ही निकलता है। तो बशीर चीमा साहब का तो आपने रिस्पॉन्स दे के लिया है, चौधरी शुजात साहब के बारे में भी यही राय आ रही है। तो मैं ये समझता हूँ कि आज की तारीख में अपोजिशन की जो तादाद है या नंबर फिगर है, उस हिसाब से तो उसमें एक कांस्टेंट इम्प्रूवमेंट है। 159-8 ने वो जमा करवाई थी जो पहला दिन जब हुआ था, जिसको कैंसिल, वो इजलास कैंसिल हो गया था। उसके बाद आज 161 और उसके बाद आज शाम तक के रिजल्ट के मुताबिक अब 168। अभी मैं मुनर्रिफ अरकान को बीच में शामिल नहीं कर रहा, जो कि मैंने आपको बताया कि 90% वो कंफर्म है। अच्छा, ठीक है। अच्छा हसन मुर्तज़ा साहब, ज्यादा बातचीत तो चौधरी बरादरान की आपकी जमात की लीडरशिप के साथ हो रही थी। वो ये भी कहते थे कि हमारे लिए तो जरदारी साहब हैं, वो जो गारंटर हैं, वो गारंटी दे रहे हैं तो हम उस हिसाब से फिर आगे चल रहे हैं। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि आज वजीर आजम साहब ने बुलाया और फौरी तौर पर चौधरी बरादरान के सामने उस्मान बुज़दार साहब का वहीं के वहीं इस्तीफा लिया गया और चौधरी बरादरान परवेज़ इलाही साहब को चीफ मिनिस्टरशिप ऑफर कर दी गई? क्या आप लोगों की गारंटी पक्की नहीं थी हसन मुर्तज़ा साहब? बहुत शुक्रिया जी। देखें अनिका, एक चीज़ तो है कि चौधरी बरादरान जो थे वो PTI के अलाए थे, अपोजिशन के अलाइज नहीं थे। वो हमारे साथ नहीं बैठे थे, वो उनके साथ ही बैठे थे। उनके साथ कोई इख्तलाफात थे या जो था वो उनका अंदरूनी मामला है। अपोजिशन ने कोशिश की कि वो हमारी तरफ आए। अगर अभी तक भी हम लोग तो पुरुमीद हैं, अभी तक भी वो फैसले जो हैं वो मैच्योर नहीं है। उसके बाद जो रिएक्शन आया तारिक बशीर चीमा साहब की सूरत में या दीगर उनके जो कायदीन हैं उनके बयानात और उन पे, तो मैं समझता हूँ कि अभी ये सारा कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। इसको थोड़ा सा टाइम हम दें तो शायद वो
फैसला भी जो है वो कोई अपोजिशन की फेवर की तरफ चला जाए। लेकिन जो फिगर्स आप दे रहे हैं, मेरा ख्याल है अपोजिशन के लिए वो बड़े खुशाइंद हैं, और जवाद साहब ने भी कहा कि हम तो डे बाय डे जो है वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। हमने जब जमा करवाई थी कितने थे, हमने जब पेश की तो हम कितने थे, और इंशाअल्लाह ताला उसके बाद ये बीएपी वाले जो हमारी तरफ आए, और अब भी एमक्यूएम भी है, उनसे भी अभी बातचीत चल रही है, बेशक हुकूमत का भी उनसे राब्ता है। तो इंशाअल्लाह ताला हम तो बड़े पुरुमीद है कि मरकज़ में भी ये होगी, और सूबे में भी कोई इतनी आसान नहीं है कि अगर खुदा न खास्ता कोई ऐसा फैसला भी होता है जिसे आप जैसे कह रहे हैं कि वो अपोजिशन के लिए मुश्किल फैसला राइट सॉरी राइट हसन मुश्किल फैसला होगा जी। तो उस पे भी इंशाल्लाह कोई पंजाब में भी कोई इस तरह नहीं है कि कोई भागता हुआ ले जाएगा, इंशाल्लाह ताला यहाँ पे भी मुकाबला होगा। सही है। चलें, भागते हुए की बात की है तो फिर भागते हुए चोर की लंगोटी काफ़ी वाली हिसाब हो जाता है। क्या अपोजिशन ये कर रही है या हुकूमत ये कर रही है? अभी अवाम बड़े कंफ्यूज हैं। अमजद अली नियाजी साहब, ये बीएपी का एक ऐसी जमात जो थ्रू एंड थ्रू आप लोगों के साथ खड़ी रही है, अभी उसके अंदर भी दो धड़े हैं, जाहिर है वो जमाली साहब वाला अलग है, दूसरी तरफ ये मक्सी साहब और अब्दुल कुद्दूस बज़िंजो साहब, ये लोग अलग बैठे हैं। क्या इनके अंदर आप लोग दरार डाल सकेंगे? और प्लस एमक्यूएम अभी वो उस आलम बरज़ख में ही है। ये जो रात की मुलाकात होनी है एमक्यूएम से, उसके बाद क्या आप लोग पोर्ट्स एंड शिपिंग की मिनिस्ट्री एमक्यूएम के हवाले करेंगे या नहीं? बिकॉज़ वो कानून की वजारत को अपनी वजारत नहीं समझते। रहीम, सबसे पहले अनिका, अभी जैसे कि प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने आज से कुछ दिन पहले कहा था कि अपोजिशन अपने तमाम कार्ड्स खेल ले, हम अपने कार्ड जो है इनकी नेशनल असेंबली में वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की तहरीक होने के बाद स्टार्ट करेंगे, और उसी के मुताबिक आज इन्होंने तहरीक, हमने बिल्कुल रूल भी सस्पेंड किया। आपने देखा होगा कि हमने क्वेश्चन आर को सस्पेंड किया, रूल सस्पेंड किए और टेकअप कर ली। तो इसका मतलब यही है कि हमारा जो नंबर गेम है वो इनसे बहुत बड़ा है, और ये समझते हैं कि सिर्फ हम ना दूसरों के लोग तोड़ के जो बड़े खुश हैं, पहले अपनी सफों में भी तो झांक रहे ना, खुदा न खास्ता अपनी सफों में पीछे मुड़ के देखें तो इनको नजर ना आए, बहुत सारे लोग या बहुत सारी पार्टियां इनको नजर ना आए। ये तो अभी नियाज़ी साहब, I'm sorry, I'm cutting you short here, लेकिन इनकी सफों में से कितने आप लोगों ने साइड पे किए हैं? कितनी चिड़ियां जो हैं वो आप लोगों की तरफ उड़ के आई हैं? हाँ, हम अनिका ट्रांसपेरेंट सिस्टम पे यकीन रखते हैं और हम हॉर्स ट्रेडिंग के हक में नहीं है। हम चाहते हैं फेयर गेम हो। इनका सारा जोर तो यही है कि हम हॉर्स ट्रेडिंग करें, छांगा मांगा की पॉलिटिक्स करें, हम इसके हक में नहीं है, लेकिन ये मजबूर करते हैं कि हम कोई ऐसा कदम उठाएं जिस पे ये जो है ना इनकी तर्ज पे पॉलिटिक्स करें। ये हमारा शेवा नहीं है और नाम करना चाहते हैं। हम तो चाहते हैं कि पार्टी टू पार्टी सिस्टम चलता रहे तो बेहतर रहेगा, और पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ जिसके लिए हम सुप्रीम कोर्ट में भी गए, जो हमारा रेफरेंस किया उसी बात पे है कि 63 जो है उसकी तयन हो सके कि उसकी जो नाहली की जो मुद्दत है वो कितनी है, ये क्वेश्चन है, और ये वोट पार्टी का है या नहीं है, इस पे हमारा नहीं। लेकिन नियाज़ी साहब, आप हॉर्स ट्रेडिंग पे बिलीव नहीं करते होंगे, लेकिन कल वजीर आजम साहब ने बोला है कि जिसका ज़मीर अपोजिशन मेंबरान में से उठ पड़े, जाग उठे, वो हमारी तरफ आ जाए। तो ज़मीर तो फिर दोनों तरफ होता है ना। जी, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने एक पाकिस्तान की अवाम के सामने एक चीज वाज़ेह की है कि इस वक्त जो गवर्नमेंट के खिलाफ जो मूवमेंट है, ये मूवमेंट बैरूनी ताकतों की मूव है, ये अंदरूनी नहीं है, ज्यादातर बैरूनी है। और उसके लिए जो पैसा आ रहा है, जिसके लिए उन्होंने खत दिखाया कि अगर किसी को डाउट है, वो खत बड़ा अहम है, उसके मंदरजात बड़े सेंसिटिव हैं, और पता वहां से लग जाएगा कि ये किसके कहने पे और इसके लिए किन लोगों को इस्तेमाल किया जा रहा है, वो भी वाज़ेह किया है। और ये भी कहा है कि जी वोटों का जमाना नहीं है। तो ये सारे चीजें कौम के सामने रखी हैं। तो कहने का मकसद है कि आप किसी के बहकावे में, डरावे में ना आए, हक़ाइक़ के साथ, सच के साथ खड़े हो, बुराई के खिलाफ। चले वो गॉट योर पॉइंट। मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। मुफ्ती साहब, आपके लिए मैं सवाल छोड़े जा रही हूँ। अभी नियाज़ी साहब ने भी फरमाया, इमरान खान साहब भी फरमा रहे हैं
کہ جی بیرونی سازش ہے، تو کیا آپ بیرونی سازش کا حصہ بن رہے ہیں مفتی صاحب، آپ اور آپ کی جماعت، یا نہیں؟ ایک بریک کے بعد جانیں گے۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کدھر اور کیوں کر بیرونی سازش جو ہے پاکستان کی حکومت، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف ہو رہی ہے۔ مفتی صاحب، ابھی امجد علی نیازی صاحب نے فرمایا بیرونی سازش ہے، وزیر اعظم بڑے دنوں سے فرما رہے ہیں بیرونی سازش ہے، اس کے علاوہ جو ہمارے وزیر خارجہ ہیں شاہ محمود قریشی صاحب، انہوں نے بھی کہا وہ خط ہے، وزیر اعظم نے بھی خط لہرایا۔ آپ لوگ بیرونی سازش کا حصہ بن رہے ہیں مفتی صاحب؟ جی ہاں، یہ بیرونی اور اندرونی سازش سے پہلے ایک اور بات سمجھی جائے کہ 172 لوگوں نے ان پہ اعتماد کیا تھا۔ اگر 172 میں سے ایک آدمی کم ہو گیا ہے، اطمینان وزیر اعظم کو نہیں رہنا چاہیے۔ اب یہ سادہ سی بات ہے، اور بیرونی اور اندرونی سازش سے کیا تعلق ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے ان کو تاج پہنایا تھا وزیر اعظم بننے کا، انہوں نے اپنا تاج اتار دیا، اب یہ اکثریت کھو گئے۔ آپ حیران ہوں گی، لیلائے اقتدار کے ہم نے بہت سارے مجنو دیکھے ہیں، لیکن یہ جو مجنو ہے عمران خان، لیلائے اقتدار کے پیچھے انتشار پھیلا دینے والا کہ مجھے ہر حال میں رہنا چاہیے، اور وہ جمہوری پروسیس کو بھی بدماشی میں تبدیل کر رہا ہے، اس میں کیا سازش ہے؟ سازش یہ نہیں ہے۔ ہمارا جو ملک ہے، یہ ظاہر ہے ہم ترقی یافتہ ملک تو نہیں ہے، ترقی پذیر ملک ہیں، تو لوگ تو سازش کریں گے۔ سازش تو اگر آپ سازش کہتے ہیں کہ کسی نے کیا ہوا ہے تو اس کا مقابلہ کرنا سازش تو نہیں، وہ صداقت ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم عمران خان کے بارے میں تجزیہ کریں تو یہ بات تو ثابت ہے کہ وہ گولڈ سمتھ صاحب کے داماد ہیں۔ اب وہ جب ان کے داماد ہیں تو کیا انہیں کسی کار خیر کے لیے داماد بنایا ہے؟ تھے، لیکن دیکھو نا، کسی کار خیر کے لیے، کی صداقت کے لیے انہوں نے اس کو داماد بنایا، تو یہ اس گیم کا حصہ ہے نا۔ ٹھیک ہے، ان کو ناراض نہیں ہونا چاہیے، ہم ایجنٹ کہتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ بری بات ہے، داماد سے تو انکار نہیں کرتے تھے۔ جب یہ داماد ہیں تو یہ ایک پلان ہے، اور میں یہ نہیں کہہ رہا، حکیم سعید شہید نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، جاپان کی کہانی میں صفحہ نمبر 16 اور 17 میں لکھا ہے کہ ایسا ہوگا اور ایسا ہوگا اور ایسا ہوگا، وہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو ذرا یہ نیازی صاحب کو کلیئر کرے کہ ہم سازش نہیں کر رہے ہیں، سازش کا توڑ کر رہے ہیں۔ تو سازش کا توڑ کرنا تو ضروری ہوتا ہے تاکہ وہ بے نقاب ہو جائے، ملک کو نقصان نہ پہنچے۔ ہم تو سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا کرکٹ سے سیاست میں آ جانا اور پھر وہ گولڈ سمتھ کا داماد بن جانا، یہ تمام چیزیں پاکستان پر اپنی مرضی کا جو وزیر اعظم مسلط کرنا ہوتا ہے، یہ سازش ہے۔ اس کے مقابلے میں اگر کوئی آدمی سازش کرتا ہے تو وہ قوم کو سازش سے آزاد کرتا ہے۔ مفتی صاحب، قطع کلامی کے لیے معذرت، لیکن وہ خان صاحب کو سب سے بڑا شکوہ یہ رہا پاکستانی سیاست سے کہ نہ جمائمہ صاحبہ کو ادھر رہنے دیا، اور اب تک ان کے جو سابق سسر ہیں ان کا نام لیا جا رہا ہے۔ یہ تو وہی بات ہو گئی، وہ آپ کو کہہ رہے ہیں آپ بیرونی سازش کر رہے ہیں، آپ انہیں کہہ رہے ہیں آپ باہر کے ایجنٹ ہیں۔ ایک طرح سے انڈائریکٹلی آپ داماد کہہ کے باہر کا ایجنٹ کہہ رہے ہیں نا انہیں۔ دیکھو علی کا، ہم نے تو داماد بننا ہوگا تو بعد میں آپ الزام دیں گی نا۔ اب نہ ہم داماد بنے، نہ ہمارے گولڈ سمتھ کے ساتھ یا بل گیٹس کے ساتھ کوئی تعلقات ہیں، اور نہیں ہم نے ایک پاکستانی نژاد میئر کے خلاف لندن میں کسی کمپین کی ہے، اور نہیں ہم نے یہ کہا ہے کہ وہ مودی کو جیت جانا چاہیے، اور نہیں ہم نے پاکستان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنے یو این کے اندر، اور نہیں ہم وعدہ معاف گواہ بنے ایران کے اندر، اور نہیں ہم نے جا کر انڈیا میں یہ کہا ہے کہ یہ در اندازی ہماری طرف سے ہو رہی ہے۔ آپ حقائق کو چھپا نہیں سکتی۔ ایک ایسا وزیر اعظم جو اپنے ملک کے خلاف بول رہا ہے، ایران میں جا کر، یو این میں جا کر، امریکہ میں جا کر، اور جا کر انڈیا میں آگرہ میں بیٹھ کے ایسی بات کرتا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون سا کھیل کھیلا جا رہا ہے؟ اصل سازش تو عمران خان کا آ جانا ہے کہ وہ اکثریت کا نمائندہ نہیں، اقلیت کا نمائندہ ہے، ٹھپوں کی بنیاد پر آیا ہے، سلیکٹڈ ہے۔
یہ سازش کا حصہ ہے. مفتی صاحب آپ کے اسی سوال کے اوپر یا الزام جو بھی آپ نام دے دیں, امجد علی نیازی صاحب اس کا جواب دے دیجیے گا, پھر میں احمد جواد صاحب اور حسن مرتضیٰ صاحب کی طرف جاؤں گی. جی کیا جواب دیں, انہوں نے کیا پوچھا ہے ذرا اپنا انیکا. وہ تو گولڈ سمتھ صاحب کے داماد ہیں, وزیر اعظم صاحب آپ کے سامنے ہی ہے, ابھی وہ یہ گفتگو کر رہے تھے کہ نہ تو ایران میں جا کے ان لوگوں نے اپوزیشن نے کوئی پاکستان کے خلاف بات کی ہے, نہ آگرہ میں بیٹھ کے کوئی خلاف بات کی ہے, نہ کہیں اور جا کر, نہ صادق خان صاحب کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ نہ ان کے خلاف کیمپین کی ہے. تو الزام تو وہ آپ پہ لگا رہے ہیں, آپ بیرونی ایجنٹ ہیں. انیکا بات یہ ہے کہ کشمیر کمیٹی ان کے پاس تھی اور یہ انہوں نے 37 لاکھ کی لسی پی لی, لیکن کشمیر کے لیے آج تک آواز نہیں اٹھائی. جبکہ جناب عمران خان صاحب نے, چاہے وہ UN تھا یا اسلاموفوبیا کے حوالے سے بات تھی, دنیا کے سامنے چیزیں رکھی ہیں, اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ انہوں نے امت مسلمہ کے لیے کو جگایا ہے. بلکہ آپ کو آج سے کچھ دن پہلے بھی جو انہوں نے اپنی دنیا کو جو میسج دیا تھرو OIC, میں سمجھتا ہوں کہ آج تک یہ آواز کبھی اس انداز سے بلند نہیں ہوئی جو اس سے پہلے بھی بڑے حکمران گزرے ہیں. بالکل اعتراف ہم نے کیا ہے کہ بھٹو صاحب ایک غیرت مند لیڈر تھا, اس کے ساتھ نظریاتی ہمارا اختلاف ہے اور رہے گا, لیکن جو بات کی ہے وہ بھی بیان کی ہے. تو مطلب یہ ہے کہ آپ رد کرتے ہیں ان کے الزام کو ذاتیات کی بنیاد پہ اور پھر بنیاد الزامات کی بنیاد پہ یہ کرنا چاہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں, کرتے رہیں, چونکہ یہ بغض عمران خان میں مبتلا ہے. جی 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 ٹھیک ہے, چلیے آپ نے ان کا الزام رد کر دیا, انہوں نے آپ کا الزام رد کر دیا. مفتی صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں, میں احمد جواد صاحب سے بھی یہی سوال کرنا چاہتی ہوں. جی نہیں احمد جواد صاحب سے پہلے گزارش ہے, ٹو دا پوائنٹ تو یہ بات نہیں کریں گے نا, یہ دائیں بائیں ماریں گے. اتنا بتا دے کہ آگرہ میں ایسا نہیں کہا, UN میں پاکستان کے خلاف نہیں کہا کہ ہم نے اسامہ بن لادن کو پیدا کیا, اور یہ جا کر انہوں نے وہاں پر ایران میں نہیں کہا کہ در اندازی ہماری طرف سے ہوئی اور تمام چیزیں قبول کی بطور وزیر اعظم. دیکھو نا یہ سازش ہے, یہ مودی نہیں کر سکتا تھا, یہ محترم عمران خان نے کر لیا, پاکستان کو کمزور کر دیا, وہاں لا کے کھڑا کر دیا. میں آج کے ٹاپک کی طرف بھی بڑھنا چاہ رہی ہوں نا, میں ذرا وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف بھی بڑھنا چاہ رہی ہوں. چاہے احمد جواد صاحب, اب مسئلہ یہ ہے کہ حکومت کے اندر رہو یا اپوزیشن کے اندر رہو, یہ پوائنٹ بات کریں نا, یہ سرٹیفکیٹ بڑے دیے جاتے ہیں. بات کریں, اس کا جواب تو نہیں دیا. چلے میں دوبارہ پوچھ لوں گی مفتی صاحب, لیکن میں آج کے ٹاپک کی طرف بھی بڑھنا چاہ رہی ہوں. یہ میرے پاس لسٹ ہے, یہ 14 ممبران کی ہے, PTI نے جو ڈسینٹڈ ہے, لیکن راجہ ریاض صاحب کہہ رہے ہیں تقریباً 27 اراکین ایسے ہیں جو کہ ادھر ادھر ہو سکتے ہیں, لیکن PMLN کے پاس ٹکٹ دینے والے نہیں رہ گئے, اب ٹکٹ ختم ہو گئے. کیا اگر آپ لوگ PTI کے ممبران کو استعمال کرتے ہیں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے, وہ ہارس ٹریڈنگ نہیں ہوگا؟ ابھی چھانگا مانگا کی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی کہ چھانگا مانگا کی سیاست واپس ہو رہی ہے, امجد علی نیازی صاحب کہہ رہے تھے. دیکھیں انیکا, ایک تو صرف 2-3 سینٹنس میں اس سوال سے پہلے لوٹے اور ضمیر کا ذکر ہو رہا تھا. دیکھیں ایک ہمیشہ چیز یاد رکھیں, لوٹے کا سفر ہوتا ہے اپوزیشن سے حکومت کی طرف سے, ضمیر کا سفر ہوتا ہے حکومت سے اپوزیشن کی طرف سے. یعنی ضمیر اس شخص کا جاگتا ہے جو کہ حکومت کے سامنے کھڑا ہوتا ہے, لوٹا وہ ہوتا ہے جو طاقت کے سرچشمے کی طرف بھاگتا ہے تاکہ اس کو طاقت مل سکے. ایک تو یہ چیز جو ہے نا کلیئر ہونی چاہیے. لیکن دوسرا انٹرنیشنل جو انٹرفیرنس کی بات ہو رہی تھی, صرف اس میں 2-3 میں کمنٹس دینا چاہوں گا. دیکھیں انٹرنیشنل انٹرفیرنس کی جہاں تک بات ہے, وہ تو خود اس حکومت کی اپنی لائی ہوئی ہے. IMF کیا چیز ہے؟ اس وقت پاکستان میں پتہ بھی نہیں ہل سکتا IMF کی مرضی کے بغیر. مودی کی کال کا کون انتظار کر رہا تھا؟ مودی کے الیکشن میں جیتنے کے لیے کون دعائیں کر رہا تھا؟ جو بائیڈن کی کال کا کون انتظار کر رہا تھا؟ مہاتیر سے کمٹ کر کے ملیشیا کے اندر انٹرنیشنل سیمینار میں MBS کے کہنے کے اوپر کون نہیں گیا؟ یہ دیکھیں, لیکن IMF کو وہ تو نہیں لے کر آئے نا, IMF کو تو پہلے سے لے کر آئے ہوئے ہیں نا. دیکھیں میں تو یہ مثالیں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں کہ انٹرنیشنل انٹرفیرنس تو آلریڈی اس حکومت اور اس لیڈرشپ کی وجہ سے اس ملک میں موجود ہے, اور اس انٹرفیرنس کو خود دعوت دے کے عمران خان کی گورنمنٹ پاکستان میں لے کے آئی ہے. اس کو وہ بصد شوق خود اس کو لے کے آئے ہیں, خود اس پہ عمل پیرا ہیں.
اس لیے یہ کہنا کہ ان کے اوپر کوئی پریشر ہے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا، یہ کسی طرح سے بھی یہ بات مانی نہیں جا سکتی۔ اچھا باقی جواب کو ذرا روک کے رکھیے گا احمد جواد صاحب، میں بریک کی طرف جا رہی ہوں، بریک کے بعد واپس آ کر آپ کا جواب بھی مکمل کرتے ہیں، حسن مرتضیٰ صاحب کی طرف بھی جاتے ہیں اور باقی مہمانوں کی طرف بھی، ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ احمد جواد صاحب آپ اپنی بات مکمل کر لیجیے گا، پھر میں باقی مہمانوں کی طرف جاؤں گی۔ تو آپ بیرون ملک سازش کی بات کر رہے تھے۔ جی میں بیرون ملک سازش کی یہی بات کر رہا تھا کہ دیکھیں بیرون ملک جو بھی ایکسٹرنل فیکٹرز ہیں ان کے آگے تو یہ حکومت لیٹی ہے، اور اس کی میں نے آپ کو مثالیں بھی دے دی ہیں، آئی ایم ایف کی بھی دے دی ہے، آپ کو انڈیا کی بھی دے دی ہے، جو بائیڈن کی بھی دے دی ہے، مہاتیر کے سیمینار کی بھی دے دی ہے۔ دیکھیں ایران اور یو این او کا ذکر جو ہے مفتی کفایت اللہ نے بھی ذکر کر دیا، تو یہ تو حکومت اتنی کمزور، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 1971 کے بعد یہ ویکسٹ مومنٹ ہے پاکستان میں کسی بھی حکومت کا، اور اسی وجہ سے اس چیز کا فائدہ جو ہے وہ ظاہر ایکسٹرنل فیکٹرز کو ہوتا ہے، اور اس کا سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ ایک عوام کو ہوتا ہے، عام آدمی کو ہوتا ہے، اور وہ عام آدمی کو نقصان جو ہے وہ مہنگائی کی شکل میں ہو رہا ہے۔ اب آج کل جو بحث چل رہی ہے، اور یہ اصل میں یہی عمران خان کا ایک یہی طریقہ کار ہوتا ہے کہ اصل ایشو سے کیسے ہٹایا جا سکے عوام کو۔ اس وقت ایشو مہنگائی کا ہے جو 500% 2018 کے بعد بڑھی ہے۔ پوائنٹ نوٹڈ ہے احمد جواد صاحب۔ اچھا حسن مرتضیٰ صاحب، ووٹ آف نو کانفیڈنس آر یا پار کس طرف بیٹھے گا؟ میں کوئکلی سارے مہمانوں سے پوچھنا چاہ رہی ہوں، ووٹ آف نو کانفیڈنس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ انیکا میں ایک سیکنڈ میں ذرا تھوڑی سی ریکارڈ کی درستگی کے لیے عرض کروں گا۔ ابھی امجد صاحب نے کہا کہ یہ پہلی او آئی سی ہے اور اس سے پہلے تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی، تو میں یہاں گزارش کروں گا کہ یہ پہلی نہیں ہے، یہ تو وزراء خارجہ کانفرنس تھی او آئی سی کے حوالے سے۔ اس سے پہلے شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 74 کے اندر جو او آئی سی بلائی تھی اور جس کا انعقاد ہوا تھا، وہ اسلامک سربراہان مملکت تھے اس میں سارے، اور اس میں بڑے اہم فیصلے لیے گئے۔ اسلامک بینک بھی ڈسکس ہوا، اس میں اسلامک بوم بھی ڈسکس ہوا، اس میں یہ جو سمندر پار پاکستانی آج سارے بڑے فخر سے کہتے ہیں، یہ سارے اسی دور میں ان کا باہر جانے کا آغاز ہوا، اور یہ دبئی اور سعودیہ اور ان ساری سٹیٹس میں گئے اور وہاں پہ ڈیولپمنٹ بھی ہوئی، وہ سارا ہمارا لیبر ہماری تھی۔ ایک تو یہ چیز ہے، اور اس او آئی سی میں تو کوئی ایسا فیصلہ بھی نہیں ہو سکا کہ جس کو سراہا جا سکے۔ جہاں تک تعلق ہے ہمارے ووٹ آف نو کانفیڈنس کا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی تک بہت ہی پری میچور بات ہے کہ چودھری برادران ادھر چلے گئے تو اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا اور وہ ادھر آ گئے۔ وہ اتنی حیثیت نہیں ہے پی ایم ایل کیو کی، عددی حیثیت کی میں بات کر رہا ہوں کہ اس سے کوئی کسی سیاست کا پانسا پلٹا جا سکے۔ اس کے علاوہ آپ کی نظر میں یہ بہت ارلی ہے کچھ کہنا۔ مفتی کفایت اللہ صاحب آپ نے بھی کاؤنٹ کیے، رائٹ۔ مفتی کفایت اللہ صاحب، آپ کی نظر میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے نتیجے میں کیا گورنمنٹ چلی جائے گی یا گورنمنٹ متزلزل ہو جائے گی لیکن وہیں رہے گی؟ نہیں، اصل میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کتنے لوگوں کا ضمیر جا کر انہوں نے عدم اعتماد میں حصہ لیا ہے، تو اگر اس میں سے 5 کو آپ مائنس کریں تو بھی نقصان نہیں ہوگا، عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے، عدم اعتماد کامیاب ہو جائے گی آپ کی نظر میں۔ احمد جواد صاحب، عدم اعتماد کامیاب یا ناکام؟ 100% کامیاب ہوگی جی، ابھی اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں رہا۔ آج ہم 168 پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور اس میں منحرف جو ارکان ہیں ان کو بھی شامل نہیں کیا گیا، ان کو آپ شامل کریں تو تحریک عدم اعتماد آج کی تاریخ میں کامیاب ہو چکی ہے۔ رائٹ، تھینک یو ویری مچ امجد علی نیازی صاحب، احمد جواد صاحب، مفتی کفایت اللہ صاحب اور حسن مرتضیٰ صاحب، آپ سب نے جوائن کیا۔ ہر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ اس کی طرف اونٹ کی کروٹ ہوگی، لیکن ابھی یہ نہیں معلوم کہ اس پل صراط سے کراس کرنے کے بعد اینڈ پہ ہوتا کیا ہے۔ سیٹ متزلزل ہوتی ہے صرف اقتدار کی، یا پھر باقاعدہ وزیر اعظم کو خدا حافظی کہنی پڑتی ہے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ 31 مارچ ایک بڑی اہم ڈیٹ ہوگی، اینڈ اس ٹائم پر
تمام جماعتیں اسلام آباد میں بیٹھی تگودو کر رہی ہیں کہ ان کی طرف آ جائے سارے کے سارے اتحادی، لیکن ابھی تک ایسا ہو نہیں رہا. اتحادی بھی ڈیوائیڈ ہو گئے ہیں، ایسا سوچا نہ تھا. لیکن ابھی کے آج کے شو سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انیکا نثار کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا ہو. اللہ حافظ و ناصر.